गुलस्तां में जाकर हर गुल को देखा, न तेरी सी रंगत न तेरी सी बू है। गुलस्तां में जाकर हर गुल को देखा, न तेरी सी रंगत न तेरी सी बू है। निकल जाए मेरी जान उनके कदमों के नीचे, यही दिल की लालच यही आरज़ू है। मैं कहना शेख साहब यकीन करो, सहाबा दे दौर अंदर भी जवाना दी बड़ी लोड़ सी, पर पुत्र इस वक्त जो तुहाडी जवानी दी इस्लाम नूं लोड़ है ना बेटा, मर जाना ही, फैसलाबाद छड़ जाना ही। रब दा वास्ता दे के कहना कैलकुलेशन करया कर, तू इस्लाम दे किन्ना काम आ रहे हैं, तू मस्जिद दे किन्ना काम आ रहे हैं, तू मदरसे दे किन्ना काम आ रहे हैं, तू कुरान दे किन्ना काम आ रहे हैं, तू हदीस दे किन्ना काम आ। जानवरों वाली जिंदगी ना गुजारते हैं, लालच ते तमा कढ़ दे दुनिया दी, ओ तेरा नसीब नक रगड़ के भी अल्लाह तेरे तक पहुंचाएगा। अल्लाह ताला दी रहमत बहुत ज़्यादा करीब है। अहबाबे ज़ी वकार अल्लाह तबारक व तआला दी तौफीक दे नाल, चूँकि 2026 दा ये पहला खुतबा जुमातुल मुबारक है, तो मैं इंशाअल्लाह कोशिश करांगा कि कम अज़ कम पूरे इस साल दा पूरा सिलेबस निसाब अज दे खुतबा जुमातुल मुबारक अंदर तुहाडे पेशे खिदमत कर दियां। हर एतबार दे नाल अज दियां खुतबाते जुमातुल मुबारका दियां बातां किताब सुन्नत ते इंशाअल्लाह मुश्तमिल होणगियां। मुशाहिदात और चंद तजर्बात भी मैं तुसां अहबाब दे सामने इंशाअल्लाह रखांगा। मैं इंशाअल्लाह रहमान तमहीदी तौर ते तुहाडे सामने 5 बातां करनियां चाहना, और मैं समझना हाँ अगर किसी बंदे नूं ए 5 तमहीदी बातां अच्छे तरीके दे नाल समझ आ जान, वो इस ज़िंदगी भी बड़े ही अच्छे अंदाज दे नाल गुजार सकदा है, और आखरत नूं भी अल्लाह रब रहमान उन्होंने बहुत ही बुलंदो बाला मरतबा और रुतबा अता करेगा। तमहीदी तौर ते 5 ज़रूरी बातां तुहाडे पेशे खिदमत करके नए साल एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करो, एक नए जज्बे दे नाल, एक नए वलवले दे नाल। फिर वो 5 तमहीदी बातां गोश गुजार करके असल जिहड़ा मौजू है उहदे अल मैं सिर्फ इशारा कर देंगा। सोहनी जी अल्लाह दे हुजूर मैं दुआ करना, तुसी मुहब्बत नाल आमीन कहो। अल्लाह पाक साडे बीमारां नूं अपनी रहमत नाल सेहत याब कर दे। अल्लाह पाक जिन्हां को औलादां नहीं, अल्लाह नेक औलादां अता फरमा। जिन्हां दे वालिदैन आइज़ा व अकरबा बीमार ने, अल्लाह पाक शिफा अता फरमा दे। और इलाहुल आलमीन ए दुआ हर पाली तुहाडे कोल रही है, तुहानू तुहाडी जलालत और इज्जत और किबरियाई दा वास्ता। चंगे हाँ मंदे हाँ आखिर तुहाडे बंदे हाँ। अल्लाह पाक सानू सारी जिंदगी किसी बंदे दा मोहताज ना करें, बंदियां दी मोहताजी तो कढ़ के अपने फजल ना माला माल करके अल्लाह हजूर पाक दे कदमां अंदर सानू जन्नत अंदर अपनी रहमत ना जगह अता फरमा। हज़राते ज़ी वकार वो जड़ियाँ 5 तमहीदी बातां मैं इशारे तान इंशाअल्लाह अर्ज़ करनियां ने। उन्हां चलो सब नालों पहली बात ये वे कि बाज़ इंसानां दा और बाज़ मुसलमानां दा जिहड़ा रवैया है ना अल्लाह दे बारे, वो इस कदर ज़्यादा गलत है कि उन्हां बदनसीबां ने अल्लाह पाक नूं भी माफ़ी नहीं दिती। यानी कह लो कि वो ऐसे झगड़ालू मिजाज लोग ने या जज्बाती लोग ने या दिमागी तौर पर इन्ने मोटे ने कि उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला दी ज़ात नूं भी मुआफ़ नहीं किया। मिसाल दे तौर पर जदों तुसी हिस्टरी पढ़ते हो, अकीदे दियां किताबां पढ़ते हो, तो तुसी हैरान हो जाते हो। कई लोगों ने नऊज़ बिल्ला अल्लाह के बारे पता की गया है। लो जी अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान नूं मजबूर कर दिता है। जदों हर शै ही अल्लाह ने लिख छड्डी है, बंदे ते मुसलत कर दी है, तो फिर जे बंदा गुनाह भी करता है तो अल्लाह बंदे कोलों गुनाह करवांदा है, तो जे बंदे नूं नेकी दी तौफीक भी नहीं मिलती तो अल्लाह ही नहीं बंदे नूं नेकी दी तौफीक दिंदा, लिहाजा बंदे दा की कसूर होया। यानी इन्हां बेवकूफ़ां ने तवज्जो मेरे रखना अल इयाज़ु बिल्ला अल्लाह नूं कसूरवार ठहरा के अपने आप नूं नाता धोता साबित कर लिया।
ਹਾਲਾਂ ਮੋਟੀ ਜੀ ਗੱਲ ਏ, ਇਹਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਮੰਤਕ ਫਲਸਫਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਗਹਿਰਾ ਕਾਇਦਾ ਸਮਝਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਇਮਾਨਦਾਰ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ व तआला ने इंसान बनाया है, अकल वाली नेमत दिती है और अंबिया अल्लाह ने घल्ले ने और अंबिया की आखिरी लड़ी का सिलसिला हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं अल्लाह पाक ने मबूस फरमाया। उन्होंने सानू खैर ते शर दे सारे रस्ते वंड करके दस दिते ने और सानू अल्लाह तबारक व तआला ने दोवें रस्ते विखा के अकल नाल भी कुछ तयन हो जाता है, शरीयत और कुरान दे नाल भी तयन हो जाता है। सानू अल्लाह पाक ने इख्तियार वाली नेमत दे दी, रस्ते दोवें विखा दिते ने ते मिल के बनू सानू अल्लाह पाक ने किहड़ी नेमत दी है? चूज़ बंदे ने करना है, चॉइस बंदे दी होएगी, इंतखाब बंदे दा होएगा। वेखो ना जी, अल्लाह तबारक व तआला ने मैनू बोलण वाली नेमत दी है, नाल इख्तियार भी दिता है, मैनू दस दिता है कि बंदिया जे तू गालां कढेगा तो मैं तेरी जबान डिंगी नहीं करांगा, वो भी तेनू पूरा मौका मिलेगा कि प्याला भर लै, पर इहदा अंजाम यह होएगा। ते जे कुरान पढ़ेगा तो फिर भी तेनू पूरा मौका मिलेगा, अपना प्याला भर लै ते आ तेरा सोहना अंजाम होएगा। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने अकल बसीरत दे के, शरीयत दे के, नबी पाक नूं घल के सारा मतला साढ़े सामने साफ करके सानू इख्तियार वाली नेमत अता फरमाई है। किहड़ी नेमत? इंतखाब बंदा करदा है, चॉइस बंदा करदा है। अगर कोई बंदा जिना करदा है ना तो वह अपनी मर्जी दे नाल इस गलत रस्ते का इंतखाब करदा है। अगर कोई बंदा रात नूं उठ के वितर पढ़दा है ना तो वह अपनी मर्जी दे नाल अपने इस मुसल्ले का इंतखाब करदा है। ते क़यामत वाले दिन पुछ इंतखाब दी होनी है, चॉइस दी होनी है। अल्लाह ने कहना है जो हर गल जू वाजे सी, इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। हुण तू दस, तैनू मैं शरीयत भी तेरे तक पहुँचाई, अकल वाली नेमत भी दी, रस्ते भी वाजे कर दिते, लिहाजा इंसान मजबूर महज नहीं। बाज़ बेवकूफ़ा ने अपने आप नूं इहो जिहियां गल्लां करके गुमराही सुट लिया और अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह पाक नूं कसूरवार बना दिता। मैं दुआ करना सोहनी जी आमीन कहो, अल्लाह पाक ए जिहड़ा चंद घड़ियां दा तू सानू इख्तियार और इंतखाब और चॉइस का पूरा मलका ते कुदरत दी है ना, अल्लाह सानू नेकियां दा इंतखाब करन दी तौफीक अता फरमा। अच्छा, कई लोगों ने अल्लाह के बारे इहो जी गल भी कर छड़ी, यह जी अल्लाह तबारक व तआला दियां ना यह बड़ियां ज़रूरी बातां ने। नया साल, नई जिंदगी, एक अकीदे नूं पॉलिश करो। मैं कोशिश करांगा, मैं अलहमदुलिल्लाह दावा नहीं करता, वाकईतन अगर मैं पूरा साल ना कुलिया दारुल कुरान जुमा पढ़ान आवां, तुसी ऐ ही बयान बार बार सुनते रहो ना, इंशाअल्लाह अज दे खुतबे अंदर मारफ के बहुत खजाने होणगे। जरा बस तवज्जो मेरे वा रखना। कई बदनसीबा ने यह भी गल कह छड़ी, लो जी अल्लाह तबारक व तआला दियां चंद पसंदीदा मुकर्रब हस्तियां ने, बस उन्हां हस्तियां नूं तुसी राजी कर लो, रब आपे ही राजी हो जाएगा। उन्होंने कह दिता जी कुछ फरिश्ते अल्लाह के बड़े मुकरब ने जी, जिन अल्लाह के बड़े मुकरब ने, कई बाबे अल्लाह के बड़े मुकरब ने, बस उन्हों का लड़ फड़ लो तो थानू कोई नेकी शेकी करन दी लोड़। यानी कैसी तुहमत अल्लाह ते जड़ दी अल्लाह ने, भाई केड़ियां ऐसियां। अच्छा, और कईयां ने यह भी कह दिता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक दफ़ा तो कायनात बनाई है, फिर कायनात बना के रब ना अलग थलग हो गया है। हुण कायनात ते तसर्रफ ते कुदरत जिहड़ी है ना, ये अल्लाह ताला दे वलियां दी है, अल्लाह पाक दा कोई तसर्रुफ नहीं। हालां कुरान भरिया युदब्बिरुल अमरा मिनस समाए इलल अर्ज़, आसमान तो ज़मीन तक सारे मामलात नूं मैनेज अल्लाह करदा है, तदबीर अल्लाह करदा है। इज्जतां जिल्लतां मौतो हयात दे सारे फैसले मामले ये रब करदा है। यानी कई बदनसीबा ने यह भी गल्लां कह दित्तियां। और फिर अल्लाह तबारक व तआला मुआफ़ फरमाए, कई लोगों ने तुसीं यहूदियां नूं पढ़ के वेख लो, हज़रत उज़ैर नूं अल्लाह दा बेटा बनाता। ए हुण 25 दिसंबर क्रिसमस डे गुजरिया है, इन्ना बदतरीन अकीदा है अल्लाह की ज़ात के बारे। अल्लाह नूं आंदे ने बाप, तवज्जो करियो, यानी एडा घटिया अकीदा। वेखो शैतान ने मत किवें मारी है। आंदे ने बाप खुदा, बेटा खुदा, रूहुल कुदस खुदा, तीनों मिलके एक खुदा। अच्छा, कईयां ने यह कह छड्डिया
جی ہر شے چ ہی اللہ ہے، گل چ اللہ، پھول چ اللہ، علی چ اللہ، صدیق چ اللہ، تیرے چ اللہ، میرے چ اللہ، یہ جو کچھ ہے اللہ ہی اللہ، یعنی عقیدہ ہے وحدت الشہود، وحدت الوجود۔ یعنی ویکھو لوگاں دی مت ماری گئی ہے اللہ پاک دی ذات دے بارے۔ چند دن پہلے انڈیا دے اندر ایک ملحد دے نال مناظرہ ہویا ہے، وہ ویکھو ایک ایسا بدبخت وہ پروفیسر ہے، وہ نعوذ باللہ الیاذ باللہ دعویٰ کرتا ہے کہ سرے سے اللہ ہے ہی کوئی نہیں، کائنات آپ ہی بن گئی ہے۔ واہ اللہ میں تیرے حوصلے تے بھی قربان جاواں۔ یعنی رب دا کھا کے، رب دا ہنڈا کے، رب دا پہن کے، رب دی دتی زبان نال بول کے کہندا ہے کہ کائنات آپ ہی بن گئی ہے، وہ دہریہ یعنی اللہ پاک دی ذات دا انحالہ اگر ویکھیا جائے نا حقیقی معنی چ یہ لوگ کائنات نو اللہ مندے نے۔ میں بڑا اس گل تے غور کیتا ہے، کوئی بھی بندہ رب دا انکار نہیں کر سکتا، بس فرق پتہ کنا ہے، کائنات نو اللہ من لو یا کائنات دا اللہ من لو، اے بریک جا فرق سمجھیو۔ اسی کی آنے ہیں کہ اللہ ہمیشہ تو ہیں، تے اے دہریے ملحد جڑے اللہ دا انکار کر دینے ہیں نے کائنات ہمیشہ تو ہیں۔ یعنی جیڑیاں صفتاں اسی رب چ ثابت کرنے ہیں نا، اے اوہی صفتاں کائنات چ ثابت کر۔ اسی آنے ہیں اللہ ہمیشہ تو ہیں، اے آنے کائنات ہمیشہ تو ہیں۔ اچھا اسی آنے ہیں جی اللہ علیم ہے، خبیر ہے، حکیم ہے، اے آنے کہ جڑا دنیا دا نظام ہے نا اے بڑے حکیمانہ قوانین دے اندر جکڑیا ہے۔ اچھا ایک گونگی بحری کائنات نو اللہ مندے نے، خدا مندے نے، تے جے ایک عادل تے رحیم تے شفیق ہستی نو اللہ منیے تے یہ زیادہ بہتر ہے۔ یعنی عقل دے بھی خلاف عقیدہ، نقل دے بھی خلاف عقیدہ، اور پھر ایسے ایسے ٹھگونسلے بیان کردے نے، لو جی جدو کائنات نہیں سی بنی استغفراللہ الیاذ باللہ بدبخت آندا ہے ادو اللہ کی کردا سی؟ اور میرے بھائیو اسی تے تسی کسے باغ دی مولی نہیں، اینا تے بدبختاں نے رب دی ذات نو معاف نہیں کیتا۔ هو الاول اس تو پہلے کچھ نہیں، هو الاخر اس تو بعد بھی کچھ نہیں۔ اگر کوئی ازمائش ہوندی ہے، اگر کوئی تکلیف آندی ہے تے اللہ سبحانہ و تعالیٰ او دے بدلے گناہ معاف کردا ہے۔ جتنی بڑی ازمائش ہوئے گی انشاءاللہ مل کے بولو جنت دے اندر درجہ بھی اس قدر زیادہ۔ اچھا پھر آندے نے جی اللہ پاک نظر نہیں آوندا، ہن مینوں ایماندار نہ دسو کہ جیڑی شے نظر نہ آوے او دا انکار کر دئیدا ہے۔ خوشبو نظر آندی ہے، ہوا نظر آندی ہے، کئی چیزیں ایسیاں نے جڑیاں نظر نہیں آندیاں۔ بلکہ وہ کتنے مینوں دیسی شاعر یاد آ گیا، تہانوں وہ گل ذرا جلدی سمجھ آ جانی ہے۔ مرچاں دی کڑتن تے پھلاں دی خوشبو، مرچاں دی کڑتن تے پھلاں دی خوشبو، کیویں دتی سونے اللہ نے لکو۔ ویکھو کیویں لگے انگوراں دے گچھے، کڈے سونے لگدے نے نیویں تے اچے، موتیاں دی طرح دتے نے پرو، مرچاں دی کڑتن تے پھلاں دی خوشبو، کیویں دتی سونے اللہ نے لکو۔ جیویں جیویں کھائیے اویں آوندا جلوہ، لاؤ کیلے دا چھلکا کھاؤ تازہ حلوہ، کنے مٹھا پایا ذرا لاؤ ٹو، مرچاں دی کڑتن تے پھلاں دی خوشبو، کیویں دتی سونے اللہ نے لکو۔ گندا بھی نہیں ہونا تے بو بھی نہیں آنی، گندا بھی نہیں ہونا تے بو بھی نہیں آنی، کڑا ویکھو بھریا متیرے دا پانی، لالو لال گدا کڈی سونی شو، مرچاں دی کڑتن تے پھلاں دی خوشبو، کیویں دتی سونے اللہ نے لکو۔ کیسی کاراگری عجب تے نرالی، مجھاں کھان توری نالے پرالی، صاف چٹا دودھ لینیا چو، مرچاں دی کڑتن تے پھلاں دی خوشبو، کیویں دتی سونے اللہ نے لکو۔ اللہ الذی خلقکم ثم رزقکم ثم یمیتکم ثم یحییکم، هل من شرکائکم من یفعل من ذلکم من شیء سبحانہ وتعالی عما یشرکون۔ اللہ
अल्लाह सुभानहू व तआला ने साडे ते बड़ियां बड़ियां रहमतां फरमाइयां ने, लेकिन सब नालों बड़ा अल्लाह दा साडे ते फजल पता की जे होया कैंसर, शुगर, गुरबतां, तंगियां, माड़ियां मोटियां टेंशनां ना अपने ते मुसलत करिया करो। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह तुसी नॉन स्टॉप जन्नती हो। अल्लाह पाक ने तुहानू अकीदा तौहीद दी गैरत भी अता फरमाई है। अल्लाह पाक ने अकीदा तौहीद दी मुहब्बत भी अता फरमाई है। लोग अल्लाह पाक दी जात दे बारे गुमराह। अच्छा चलो थोड़ा जिहा हालाते हाजरा ते भी गल करने। हुण दूसरी गल मैं तमीदी तौर ते तुहाडे नाल इह करनी है, मुल्क दी सियासत तुहाडे सामने में। हर बंदा जी इनकलाब चाहिदा, इनकलाब इनकलाब। हर तीसरे बंदे नूं, मेरे अल वेखियो बच्चियो, लीडरी दा बड़ा शौक है, सियासत दा बड़ा शौक है, इनकलाब दा बड़ा शौक है। हालांकि देख लो साडे मुल्क दे अंदर सियासत दे नाम ते केड़ी शरारत है जिहड़ी सियासत दे नाम ते नहीं हो रही, केड़ी करप्शन है जिहड़ी सियासत दे नाम ते नहीं हो रही, केड़ा जुल्म है जिहड़ा करप्शन दे नाम ते नहीं हो रहा। और मैं समझना, याद रखना मेरे बच्चियों, तुहाडे चो हर बच्चा सियासतदान है। किते किते तुसीं 3 काम कर लो, तुहानू कोई पार्टी ज्वाइन करने की लोड़ नहीं, कोई शोर शराबा ते भंगड़ा ते परेशान होने की लोड़ नहीं। सियासत 3 चीज़ों का नाम है, लीडरी 3 चीज़ों का नाम है, इनकलाब 3 चीज़ों का नाम है। जिहड़ा तुहाडे चो इन्हां चो एक भी काम पिया करदा है ना, उहदे जिहा लीडर कोई नहीं, उहदे जिहा सियासतदान कोई नहीं। ते जिहड़ा तुहाडे चो 3 काम पिया करदा है ना, उहदे नालों वड्डा सियासतदान दुनिया की तारीख ते ही नहीं आया। सियासत की है, इनकलाब की है, क़यादत की है, लीडरी की है। सियासत, इख्तदार, इख्तियार, इनकलाब और लीडरी जाके सब तो पहले पता केड़ा काम करीदा है? तालीमो तरबियत। सारे मिलके बोलो केड़ी शै? मैं इंशाअल्लाह ना बड़ियां गुंजलां, इंशाअल्लाह चूंकि नवा साल शुरू होया, बड़ियां गुंजलां हल करनियां चाहना। जरा बोलते रवे अज। अल्लाह क़यादत दवे, सियादत दवे, लीडरी दवे, इनकलाब दा शौक होवे ते सब तो पहले केड़ा काम करना है? जिहड़ा तुहाडे चो तालीमो तरबियत पिया करदा है, मैं कहना उहदे नाल वड्डा सियासतदान ही कोई नहीं। और फिर तालीमो तरबियत दे अंदर सब नालों पहली बात है कि लोगों नूं अल्लाह दे नाल जोड़िया जाए, अज़कार दे नाल जोड़िया जाए, कुरान दे नाल जोड़िया जाए, सीधा जन्नत दा रस्ता एग्जैक्ट बंदियां नूं दसिया जाए। जिहड़ा तालीमो तरबियत का एहतमाम नहीं करता और तालीमो तरबियत के जरिए लोगों को जन्नत वाली राह नहीं देता, और करप्ट किस्म का करप्शन करने वाला जालम रस्मी एक लीडर सियासतदान तो हो सकता है, उसकी सियासत अंबिया वाली नहीं हो सकती। तालीम का ग्राफ गिर गया, तरबियत का ग्राफ गिर गया। तालीम के नाम ते साडे कॉलेजेस के अंदर, यूनिवर्सिटीज के अंदर मेरे बुजुर्गों जो बेगैरती, बेहयाई, बेपर्दगी आ रही है। अल अमान वल हफीज, इन मदारस के दस्तो बाजू बनो, बच्चियां दे अदारे कायम करो। और मैं तुहाडे इस अदारे के मुदीर नूं सलाम पेश करना। अल्हम्दुलिल्लाह 8 करोड़ का बहुत बड़ा मनसूबा, जिथे कि बच्चियां दा अदारा अल्लाह की तौफीक नाल कायम किया जाएगा। अल्लाह की तौफीक दे नाल, अल्लाह के फजल दे नाल 10 जनवरी नूं ओदी भी रजिस्ट्री हो जानी है। दुआ करो अल्लाह उन्होंने भी दीन दा कला बना दे। लीडर होए जिहदी वजह तो तालीमो तरबियत लोगों को सही मिल रही है, फिर अल्लाह ताला लीडरी दवे ना, सियासत दवे ना, इनकलाब दवे ना। तो दूसरा काम पता केड़ी करीदा? तवज्जो, खिदमत की। सारे नहीं बोले। अल्लाह बंदे नूं कोई ओहदा दवे, कोई मनसब दवे, ओए गलत सिफारिशां नहीं करी दियां, प्लाटां ते कब्जे नहीं करी दे, इंतकाम नहीं लईदा, लोगों दी जिंदगियां जहन्नम नहीं बनाई दियां। खिदमत, वेलफेयर स्टेट बनाओ, खिदमत। मैं समझना तुहाडे चों उस नौजवान वर्गा कोई सियासतदान नहीं जिहड़ा खिदमत के जज्बे दे नाल जिंदगी बसर कर रहा है। मां बाप की खिदमत, रिश्तेदारां की खिदमत, वड्डियां की खिदमत, छोटियां की खिदमत। जी हजूरियां, सियासत नाम है तालीमो तरबियत दा, सियासत नाम है खिदमत दा। अब बेटा खिदमत गुजार जवानों बनो, अपनियां जवानियां दाह ते ना लाओ और किसी की जिंदगी जहन्नम ना बनाओ। और तीसरे नंबर ते सियासत, इनकलाब और लीडरी का अगर शौक है ना, तो लीडरी, सियासत, इनकलाब है इंसानियत की हुर्रियत का।
इंसानियत की हुर्रियत का मन है कि लोगों की गुलामी चो लोगों को कड्डो, गरीब तबके नू गुंडियां गमाश्तियां बदमाशियां दे जबर चो कड्डो जिन्नी ताकत है। आ जगीरदार जो हाल कर रहे हैं ना इंसानियत का, जिन्ना तुहाडा हथ वस चलता है, किसी इंसान नू आजादी वाली नेमत दिलाओ। ऐसा ऐसा जबर, यकीन करो गालबन साहीवाल के इलाके की गल है। मैं बहरैन अंदर सा, साडे एक दोस्त ने उत्थों एक बेवा औरत को कोई छत पवा दी। वो आंदा जी मैनू उत्थों के माफिया का टैलीफोन ना आ गया, उन्हें कहा जी तुसीं बेवा औरत को छत पा दी है, साडा तो तुसीं इत्थे माहौल सारा खराब कर दिओ पै, असीं ते इन्हां कोल दिन रात काम लैंदे आ, जे उन्दी छत पा के दित्ती जे साडी गल ही नहीं सुणदे। कमी बना के रखे, गुलाम बना के रखे। और मेरे भाईओ लीडरी सियासत इनकलाब है कि किसी मातहत बंदे नू कोई सुख दा साह लैण वास्ते इंसान कोई कोशिश कर दे। अल्लाह तबारक व तआला दे हुजूर मैं दुआ करना, या इलाहुल आलमीन सानू तालीम तरबियत लई कुछ करन दी तौफीक अता फरमा। सारे बोलो अल्लाह सानू खिदमत करन दी तौफीक अता फरमा। या अल्लाह सानू इंसानियत दी आज़ादी वास्ते कुछ करन दी तौफीक अता फरमा। उची बोलो जुल्म दा नाम सियासत, इंतकाम दा नाम सियासत, जेलां भरन दा नाम सियासत और खजाने लुटन दा नाम सियासत। सियासतदान दा सीना बड़ा चौड़ा हुंदा है, वो पता की कहंदा है, पत्थर मारन वाले यारा जे तू मेरे वल आवे, सीने नाल मैं लावां तैनू ते सीधा ही जन्नत जावे। बच्चियों किथे जवानियां बर्बाद में कर दे हो। एक कला तुहानू एक कला दी मार्फत हो गई है, उस रब नाल प्यार करो तन्हाइयां अंदर। और बेटा तुहाडे जिहा वड्डा सियासतदान कोई नहीं, तलीमो तरबियत खुद भी हासिल करो बेटा, अगे भी तलीमी अदारे खोलो, खिदमत करो, लोगों के जबर चो बाहर कड्डो। तीसरी गल हुण मैं कर लगा, मेरी ना चुके तकरीबन 4 ममालक तो वापसी हुई है। मैं एक बहुत बड़े खानदान के बहुत बड़े बंदे नूं मिलिया, उन्हां दी गुफ्तगू ने मैनूं बहुत ज़्यादा मुतासर किया। वो गाड़ी चला रहे सन, मैं नाल बैठा सा, तो मैं उन्होंने कहा शेख कोई ना वसीयत करो, ऐसी वसीयत करो कि अल्लाह खैर दे सारे दरवाजे खोल दे। तवज्जो, जिहड़ा नेक इंसान हुंदा है ना, वो वसीयत करन च नसीहत करन च इन्नी जल्दबाजी नहीं करता, क्योंकि वो समझदा कि शायद मैं इस अहल नहीं। पहले तो खामोश रह, वाना कुल्तु लहू मिरारा, मैं बार बार जरा उन्होंने अरबी च कहा, नहीं हज़रत जी कुछ फरमाओ कुछ फरमाओ। बेटे कान खोलियो, खवातीन भी तवज्जो करियो। मैनू कहन लगे शेख गल पता की है, नसीहत पता की है, अगर किते इंसान अपना एक अमल ठीक कर लेना तो अल्लाह सुबहानहू व तआला ओदी दुनिया की जिंदगी भी ठीक कर देंदा है, ते अल्लाह मरण तो बाद की जिंदगी भी बंदे की ठीक कर देंदा। बस बंदा अपना एक अमल संवार ले। मैं कहा हुजूर वो केड़ा अमल है? अल्लाह अकबर। मैनू कहन लगे शेख वो अमल पता केड़ा है? वो अमल यह कि बंदा जिहड़ी नमाज पढ़दा है ना, बंदा जिहड़ी नमाज पढ़दा है ना, वो अपनी जबान चो जिहड़ी अदायगी करदा है ना, जुमला समझाया तो फिर भावें सुभान अल्लाह कह लो, पहले जुमला सुनियो। फरमाया जिहड़ा बंदा नमाज पढ़दा है ना, अपनी जबान चो जिहड़ी अल्फाज की अदायगी करदा है ना, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन या अत्ताहियातु लिल्लाह या सुबहान रब्बियल आला, उन्हें कहा शेख मेरी सारी जिंदगी दे मुताले और सारी जिंदगी का निचोड़ है, अगर बंदा अपनी नमाज दे अदायगी नूं ठहर ठहर के समझ समझ के करे, अल्लाह इस एक अमल की बेहतरी की वजह तो बंदे की दुनिया भी बेहतर कर देंदा है ते बंदे की आखिरत भी बेहतर कर देंदा है। उन्हें कहा शेख स्वाद लै लैके नमाज पढ़नी है, वो पंजाबी तर्जमा फिर यही होएगा ना। उन्हें कहा शेख स्वाद लै लैके ठहर ठहर के, चलो जी इमाम के पिछे पढ़नी हो तो पढ़नी है ना, पर जेडे नफल पढ़ने ने वितर पढ़ने ने, अगर किते बंदा ठहर ठहर के लुत्फ लै लैके बिल हुदूअति व तुमानीना व राहा, अगर किते इस तरह नमाज पढ़े, अल्लाह बंदे की जिंदगी ते दुनिया के सारे मामले ठीक कर देंदा है।
تو قرآن نے بھی یہی کہا نا، فرمایا قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون۔ کامیابی انہوں نے ملنی ہے جڑے نریاں نمازاں نہیں پڑھتے، انہاں دیاں نمازاں اندر خشوع ہے، انہاں دیاں نمازاں اندر خشیت ہے، انہاں دیاں نمازاں اندر کھب کے نماز پڑھتے ہیں۔ آ گئیاں جو لمبیاں راتاں، پڑھو وتر تے پڑھو ایک ایک رکعت دے اندر قل هو اللہ 100 واری۔ میں دعا کرنا تیسری گل بھی مکمل ہو گئی ہے، اللہ رب رحمان سانو اپنی رحمت دے نال نمازاں سونیاں سونیاں پڑھن دی توفیق عطا فرما۔ اور حضرات عزیز وقار چوتھی بات بھی ذرا توجہ نہ سمجھنا، نئے سال دا نیا سلیبس، انسان چاہے اللہ دا نبی کیوں نہ ہوئے، بیٹا تے ذرا توجہ رکھنی ہے اس گل تے۔ چوتھی بات، انسان اللہ دا نبی کیوں نہ ہوئے، درجہ ولایت تے کیوں نہ ہوئے، آب زمزم دے پانی دے نال تلی ہوئی شخصیت کیوں نہ ہوئے، چاندیاں نہ چاندیاں اللہ نے دنیا دا سیٹ اپ گیٹ اپ نظام یہ ہو جا بنا دیتا ہے کہ زندگی چ ناخوشگوار واقعات آئی جاندے۔ کچھ ہی بولو بندے دا الجاؤ ہو ہی جاندہ ہے، سارے بولو بندے دا الجاؤ، بولے آجنا بندے دا ٹکراؤ، وادی کاٹی، کیونکہ جے اچھے اچھے لوگ نے تے برے برے لوگ بھی بڑے نے، بد دماغ بھی بڑے نے، حسد بھی بڑے نے۔ میں تو دسیا کہ لوگاں نے اللہ نو بھی معاف کیتا، سارے بولو اللہ نو بھی معاف کیتا۔ اچھا اللہ نہ کرے زندگی چ اگر کسے دے نال الجاؤ ٹکراؤ والا نہ خوشگوار واقعہ پیش آ جائے تو پھر میرے پیارے بھائیو تواڈے سارے دین دا خلاصہ جے تین چیزاں نہ چھڈیو۔ ایک تے میرے پیارے بھائیو درگزری نہیں چھوڑنی، دوسرا اپنی خاموشی نہیں چھوڑنی، اور تیسرا صبر دا دامن نہیں چھوڑنا۔ اللہ پاک دنیا دی بھی عظمت عطا فرمائے گا، اللہ مرن تو بعد بھی جنت عطا فرمائے گا۔ جیڑا بندہ درگزری نہیں نہ کردا، خاموشی بالکل خاموش، اللہ واسطے خاموش، صبر دا دامن نہیں چڑھدا، اللہ تبارک و تعالی پھر او دے سینے چ ایک نور اتاردا ہے، پھر فرشتے اللہ او دے دوست بناندا ہے۔ توجہ، ورنہ شیخ صاحب میرے سامنے 38 کیس نے، میں بڑے با صلاحیت لوگاں نو ویکھیا ہے، انہاں دے جھگڑے بھی میں جاننا، او 100% سچے سن، لیکن ٹھا کر کے جواب دین دی وجہ تو، ٹکراؤ دی وجہ تو، وضاحتاں دین دی وجہ تو، مقابلہ کرن دی وجہ تو انہاں نے اپنی صلاحیتاں دا بیڑا غرق کر لیا۔ او بھائی تسی گندے بندے دے وارے نہیں آ سکدے، بد دماغ دے وارے نہیں آستے، گھٹیا انسان دے وارے تسی نہیں آ سکدے، جے دے انگ انگ جو حسدیاں تساں آ رہی نے، تسی اس تہاڈے تے جبریل بھی کوئی شے لے کے اترے نا، انہاں پھر بھی تانوں نہیں مننا۔ اور قرآن نے بھی یہی آکھیا ہے خذ العفو وامر بالعرف وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ۔ درگزری نو لازم پکڑ لو، اچھی بات کرو، تے جاہلان دے نال تمکا نہیں کرنا، بحث نہیں کرنی۔ وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، جس اللہ نے نماز دا حکم دیتا ہے، جس اللہ نے زکوٰۃ دا حکم دیتا ہے، فیصلہ بادیو اگر نویں سال دی ہے نویں گل سمجھ آ گئی، سمجھ لو تہاڈی زندگی اندر ایک نویں روح پیدا ہو گئی۔ جس اللہ نے تانوں روزیاں دا حکم دیتا ہے، جس اللہ پاک نے تانوں صلہ رحمی دا حکم دیتا ہے، اس اللہ نے فرمایا وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، جاہلاں تے حاسداں دے نال الجھنا نہیں، فرمایا انہاں تو کنی بن کے رکھنی۔ لو جی اگر خواتین اس گل تے عمل کر لین، مرد حضرات اس گل تے عمل کر رہے ہیں کہ اللہ نہ کرے زندگی دے کسے موڑ تے اگر کوئی ناخوشگوار معاملہ ہو گیا، درگزری، خاموشی، صبر، اللہ عمل دی توفیق عطا فرما دے۔ سارے نہیں بولے اللہ عمل دی توفیق عطا فرما دے۔ لو انشاءاللہ ہن میں پنجویں تے آخری گل تمیدی کر کے نا پھر خطبے دے موضوع والی اشارہ کرنا، پھر میں ایک دعا کرنا، اللہ پاک سانو صبر دے خزانے عطا فرما، خاموشی دے خزانے عطا فرما، درگزری دے خزانے عطا فرما، اور اللہ سانو اپنے بندیاں نو معاف کرن دی توفیق عطا فرما۔
اللہ دی ذات دے بارے بھی میں مسئلہ واضح کر دیتا ہے، سیاست لیڈری انقلاب دے حوالے نہ بھی واضح کر دیتا ہے، اور اس اللہ دے ولی نے جڑے نماز دے بارے بات کہی ہے، بیٹا ٹھہر ٹھہر کے نماز چور نہیں بننا۔ اور چوتھی بات ہے جے رولیاں رپیاں پی جاؤ گے نا، ٹھا ٹھیا کرنا شروع کر دو گے نا، پھر ایک نماز بھی چجنا نہیں پڑھی جانی، پھر نماز بھی سازشیں کرو گے، پھر نماز بھی یہی خیال آؤ گے ہائے نہیں اے کہہ دے جواب کی دینا ہے۔ پانچویں بات جڑی میں تمہیدی طور تے کرنی چاہنا، میں ایک ملک گیا، اتھے بیانات سن، ایک ساتھی نا بار بار ٹائم دی کوشش کرتا رہا لیکن شیڈول بڑا ٹف سی۔ خیر آخر تے جدوں میں آن لگا نا تقریباً ادو میری انہوں دی ملاقات ہوئی، مینوں پتا کی کہندے نے، بیٹا اس گل چ بڑا سبق ہے، بیٹا خطبے چ ایک گل ہی سمجھ آ جائے تے زندگی بدل جاندی ہے۔ مینوں بندہ کہن لگا شیخ صاحب یار میں بڑی کوشش کیتی ہے تانوں نا اپنے گھر لے کے جاواں لیکن میں اس کوشش اندر نا ناکام رہا۔ میں کہا خیر ہے، کن کھولے، میں کہا خیر ہے۔ انہیں کہا جی میری ایک بیٹی ہے تے میں نا تانوں اپنے گھر لے جا کے اپنی بیٹی واسطے دعا کروانی سی۔ تے کوئی بھی عالم آندا ہے نا ایتھے تے شیخ صاحب میں لازمی انہاں نوں اپنے گھر لے کے جانا اور میں اپنی بیٹی واسطے نا دعا کروانا۔ تے شیخ صاحب میری بیٹی دی عمر صرف نا 3-4 سال ہے، یقین کرو علماء دیاں دعاواں دا میں بڑا ہی اثر ویکھیا ہے، میری بیٹی دی طبیعت بھی بہت اچھی تے نورانی بن گئی ہے، اور میری بیٹی نے ماشاءاللہ 3-3.5 سال دی عمر دے اندر 15-20 حدیثاں عربی اندر یاد کر لیاں نے۔ ایدے چوں دو گلاں دا پتہ لگدا ہے، ایک اس گل دا پتہ لگدا ہے، گل سنو یار، کوئی بھی اچھا نمازی کوئی بھی اچھا عالم ہوئے نا بیٹیاں واسطے بچیاں واسطے انہاں کو دعا بہت کرایا کرو۔ کوئی نہیں جاندا تواڈے جو کیڑا بندہ مستجاب الدعوات ہے تے کیڑی کڑی قبولیت دی کڑی۔ اللہ دا تانوں واسطہ دے کے کہنا مولویاں دی حقارت چھوڑ دیو، اے پھر بھی ممبر و محراب والے نے، علم والے نے، تانوں توحید دس دے نے، دین دس دے نے۔ ویکھو اس بندے نے کہا میں اثر دیکھیا اپنی زندگی دی اندر۔ اور دوسرا میں پھر تانوں ایتھے روک کے کہاں گا، ٹھیک ہے ایک وزیر اعلیٰ دی بھی عزت ہوئے گی، وزیر اعظم دی بھی عزت ہوئے گی، فلانے وزیر دی بھی عزت ہوئے گی، لیکن میں ممبر تے کھڑا رب نو گواہ بنا کے کہندا جے کوئی وزیر قرآن دی عزت دا مقابلہ کر سکدا؟ دلوں نہیں سارے بولے، کوئی وزیر حدیث دی عزت دا مقابلہ کر سکدا؟ اے فتنیاں دا دور جے، دعاواں اللہ پاک دے حضور میں دعا کرنا تواڈیاں اولاداں واسطے، اللہ پاک انہاں جو جنہاں دے کول بیٹے نے اللہ انہاں دے بچیاں نو قرآن دا عالم بنا دے، اللہ انہاں دے بچیاں نو قرآن دا حافظ بنا دے، اللہ جنہاں کو بیٹیاں نے انہاں دیاں بیٹیاں نو عالمہ فاضلہ اور اللہ نیک نصیباں والا بنا دے، اللہ جنہاں کو بیٹے نہیں اللہ نیک بیٹے عطا فرما دے۔ سارے بولو دعا کر لئیے، اللہ پاک جنہاں دیاں اولاداں بیمار نے شفا عطا فرما دے۔ اور حضرات عزیزگار اے لنک انشاءاللہ آ جائے گا یوٹیوب تے، اے 5 گلاں بار بار سنیا جے، بار بار لکھیا جے، مارکیٹاں جے بیان کریا جے، میں نے امید انشاءاللہ بڑی خیر ہوئے گی۔ تے جڑے تھوڑے جے ساہ رہ گئے نے نا، بس نا ایک تمہ ایک اپنے آپ نو تمہ لا لو۔ تمہ کنوں آندے ہو؟ لالچ کنوں آندے نے؟ لالچ ہوندی ہے کہ انسان دے اندر جڑی خواہش دی شدت ہے نا، خواہش دی شدت انہوں آندے نے لالچ۔ ایک ہوندی ہے لالچی خود غرضی، دنیا دی نہیں، پیسے دی نہیں، یورپ دی لالچ نہیں، یورپ دی تمہ نہیں، حرام دی گناہ دی تمہ نہیں، ایک اپنے آپ نو تمہ لا لو بس۔ جننے کے ساہ باقی رہ گئے نا انہوں نے بونس سمجھو، اللہ دی رحمت سمجھو، اجے جے پھوک نہیں نہ نکلی تو بس یہ ذہن چ رکھ لو یار پتہ نہیں اگلا ہفتہ اگلی گھڑی آنی، ایک تمہ پیدا کر لو، اللہ تبارک و تعالیٰ تانوں ایمان دی مٹھاس دے سارے خزانے عطا فرما دین گے۔ وہ کیڑی تمہ ہے؟ لو میں 7واں سپارہ پڑھ کے تانوں سنانا۔ میرے اور تواڈے پیر و مرشد امام الانبیاء جناب محمد
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا کلمہ پڑھ کے چند لوگ مسلمان ہو گئے، ایمان لے آئے، قرآن سن دے تے روندے رہندے آنسو بہاندے رہندے قرآن سن کے تے ایمان لے آن تو بعد پتہ کی کہندے نے وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ وَنَطْمَعُ أَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ۔ اور نہ آکھیا اسی اللہ تے ایمان کیوں نہ لے کے آئیے، اسی اللہ پاک تے ایمان کیوں نہ رکھیے، اسی حق تے ایمان کیوں نہ رکھیے، اسی قرآن و حدیث تے ایمان کیوں نہ رکھیے۔ بیٹا آ تما پیدا کر لو تاجرو، اے تما پیدا کر لو میرے جوانوں۔ وَنَطْمَعُ أَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ، ساڈی تے تمائے وے اللہ سانو نیک لوگاں دے اندر شامل کر دے، اللہ سانو اپنے اچھے بندیاں چ شامل کر دے، صالحین دے اندر شامل کر لوے۔ پتر اے تے تمائی کروڑ پتی بن جائیں، اے تے تمائی یورپ ٹر جائیں، اے بھی تما پیدا کر لے۔ جدو موت آئے تے تہجد گزار بن کے دنیا تو جائیں، جدو موت آئے تے حافظ قرآن بن کے دنیا تو جائیں، جدو موت آئے تے نیکوکار بن کے دنیا تو جائیں۔ ایک گل حضرت سلیمان نے کیتی ہے، رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین۔ یہی گل حضرت یوسف نے کیتی ہے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، توجہ، توفنی مسلما والحقنی بالصالحین۔ تما پیدا کر لو کہ اللہ مینو اپنے نیک بندیاں دی صف اندر شامل کر لے، اللہ مینو اپنے نیک بندیاں دی لسٹ اندر شامل کر لے، اللہ مینو اپنے نیک بندیاں دے اندر شامل کر لے۔ لو دعا میں کرنا، محبت نہ امین کہنا، اللہ سانو نیک بندیاں دی صف اندر آن دی تما عطا فرما دے۔ اللہ حرص ساڈے اندر پیدا کر دے کہ اسی نیک لوگاں دے اندر شامل ہوئیے تے نیکی تے جائیے۔ حضرات اسی وقار پتہ کیڑی تما، یار چھڈو دنیا دی تما۔ نبی پاک نے فرمایا ہے، نبی پاک فرماندے نے بندہ چھڑڑاں پیچھے جنہ بھی کھجل ہوندا رہے، دکان پیچھے جنہ بھی چھڈ لے ہے، فجر جنی چھڈ سکنا ہے، چھڈ لے ہے زور جنی چھڈ سکنا ہے، نہ پڑھ اثر جماعت نہ پتر، اذاناں ہونیاں نے، تکبیراں ہونیاں نے۔ آ جڑے دکاناں چھڈ کے جاندے نے نا مسجداں اندر، بیوقوف تے نہیں، اے جانور تے نہیں، تو بہتا سیانا ہے نا، گلے تے بیٹھا رہنا ہے، اے تے ونڈ قیامت والے دن ہونی ہے۔ اور چھڑ دے پتر گلے دی تما، چھڑ دے پتر جیب دی تما، چھڑ دے پتر ہے پیڑ دی لالچ، اے تما پیدا کر کیڑی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جدو اپنے علاقے نو چھڑیا ہے، قوم نو خطاب کر کے پتہ کی کہندے نے، تسی سارے میرے کچھ نہیں جے لگ دے، میرا تے سجن تے میرا خلیل رب العالمین ہے، او میرا اللہ میرا خالق بھی ہے جن نے منو پیدا کیتا ہے، او میرا ہادی بھی ہے جن نے منو ہدایت دیتی ہے، او میرا رازق بھی ہے جڑا منو کھلاندا پلاندا ہے، او منو شفا بھی دیندا ہے جدوں میں بیمار ہو جانا، اونے منو موت بھی دینی ہے، کن کھولیو، اونے منو موت بھی دینی ہے تے پھر اونے منو اپنی بارگاہ چ اٹھانا ہے۔ حضرت شیخ اگلی جڑی گل بابے ابراہیم نے آکھی ہے کلیجہ ہی چیر کے رکھ دیتا ہے۔ حضرت فرماندے نے جدوں میں اودی بارگاہ چ پیش ہونا ہے، والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین۔ میں جدو دی بارگاہ دی اندر پیش ہونا تے میں اس اللہ تو تما رکھنا، میں بڑی لالچ رکھنا کہ قیامت والے دن، بدلے والے دن اللہ میریاں غلطیاں معاف کر دے گا۔ اور لوگو اے تما کرو کسے طرح معافی مل جائے، اے تما کرو کسے طرح پاپ ویکھو حضرت ابراہیم دی کیڑی کوئی غلطی ہے، پت چھڈیا، گھر چھڈیا، بیوی چھڈی، باپ چھڈیا، ملک چھڈیا، دھکے کھادے تے پھر بھی آندے نے والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین۔
मुबीन। मेरी ते तमा एक ही है, मैनू क़यामत वाले दिन बख्शिश मिल जाए। मेरी ते लालच एक ही है कि अल्लाह मेरी गलतियां क़यामत वाले दिन माफ़ कर दे। लो दुआ मैं भी करना, अल्लाह सानू ये तमा अता फरमा दे। ओए लोगो ऐ ही तमा पैदा करो, केड़ी छड्डो दुनिया दी तमा। जो नसीब अंदर है तुहाडे वड्डियां नूं भी मिलिया है, जो नसीब अंदर है तुहानूं भी मिलना है। एवें औलाद दी ज़्यादा फिक्र ना कर, हर धी अपना नसीब लैके आंदी है, हर पुत्र अपना नसीब लैके आंदा है। तमा ला के मैं नेकां दी सफ अंदर जाना है, तमा पैदा करके मैं अल्लाह दे कोलों बख्शिश दे खजाने लैणे ने। पता केड़ी तमा, ये तमा पैदा करोगे ना, फिर बड़े बड़े माफिया जिहड़े होणगे ना, माफिया जालिम किस्म दे लोग, फिर इन्हां दे सामने भी अल्लाह तुहानू जबले इस्तकामत बना देगा। वैसे तो ये वाकया सूरत अराफ अंदर भी है, सूरत ताहा अंदर भी है, सूरत शुअरा अंदर भी है। मैं सूरत शुअरा जो चंद आयतां तुहानू सुनाना, जरा सोने नबी पाक दे दरूद ना पढ़ लीए। इमामुल अंबिया जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर तुहाडे जो कोई बंदा खड़ा होकर कहे ना, शेख साहब जी नवा साल है, अज कोई दुखों का इलाज ही कर जाओ, नवा साल है, कोई परेशानियों का इलाज ही कर जाओ। लोगों तमा लालच पैदा करो, मैं नेकां दी सफ च किसी तरह वड़ना है, मैं पुगना है ते नेकां दी। और किते बदां च ना उठाया जाई, किते सूदखोरां च ना उठाया जाई, किते जानियां चो ना उठाया जाई, किते कतर रहमी करने वालियां चो ना उठाया जाई, किते माँ बाप दे नाफरमानां चो ना उठाया जाई। टब्बरां दे टब्बर सूदखोरां चो उठाए जाणगे, टब्बरां दे टब्बर जानियां चो उठाए जाणगे, बदकारां बेहयावां डांसरां नाल उठाए जाणगे। दुआ मैं करना ते उच्ची सारी आमीन कह दे मेरे अल्लाह। सानू नेक लोगां दी सफ च उठन दी अल्लाह साडे दे अंदर तमा पैदा फरमा दे। ते दूसरी गल है मैं कह रहा बख्शिश की तमा पैदा करो, फिर अल्लाह तुहानू जबले इस्तकामत बनाएगा। गल जरा ध्यान नाल सुन लो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दे बारे कुरान कह रहा है, हजरत मूसा ने फिरौन नू आखिया मैं ते रब्बुल आलमीन दा रसूल बनाया। हुण मैं लफ्जी तर्जुमा करना, ध्यान नाल सुनियो। मैं रब्बुल आलमीन दा रसूल बना के भेजिया गया। ते फिरौन आंदा रब्बुल आलमीन केड़ा, जेड़ा बदबख्त इंडिया च कहंदा सी ना जवेद अख्तर, अल्लाह केड़ा, ये कहंदा रब्बुल आलमीन केड़ा। हजरत ने फरमाया रब्बुल आलमीन केड़ा? ओ रब्बुल आलमीन जेड़ा आसमानां दा भी रब है, जमीन दा भी रब है, तेरा भी रब है, तेरे वडकियां दा भी रब है, मशरक दा भी रब है, मगरब दा भी रब है। फिरौन आंदा बड़ियां गल्लां करना, मैनू तू पागल लगना है। हजरत मूसा नू कहंदा मैनू नौज़ बिल्ला आंदा पागल लगना है। अज भी धोई दी गल करोगे ना तो इहो जिहियां गल्लां सुननियां पैंदियां ने। अस्तगफिरुल्लाह कहन लगा मैनू पागल लगना, मैं तेनू जेले सुट देना। हजरत मूसा फरमान लगे अच्छा जे अल्लाह तेनू कोई शै विखा दे, कोई मोइज़ा तेरे सामने हो जाए तो फिर उन्हें कहा लिया जो लियाना ही, विखा जो विखाना ही, तो जो मेरे करो। इंज हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इंज अपनी लाठी मुबारक इस तरह सुट्टी, वो बहुत बड़ा सप बन गई। ते एडा बदबख्ता फिर भी नहीं मनिया। इकतदार दा नशा बड़ा भैड़ा नशा है। जवानो जवानी दा नशा बड़ा भैड़ा नशा है, बाडी गार्डां दा नशा बड़ा भैड़ा नशा है, कुर्सी दा नशा बड़ा भैड़ा नशा है। पहले कहंदा मैनू पागल लगना, मैं तेनू जेले सुट देना। हुण कहन लगा अच्छा ऐ तू लाठी सुटी है ते लाठी सप बन गई है, तू ते मैनू बड़ा जादूगर लगना है। अपने चेलियां नू कहन लगा यार इहदा की हल करिए। चेले चमचे वजीर कहन लगे जी पूरे इलाके दे जादूगर इकट्ठे करो ते मुकाबला करने आ। वाकया मुख्तसर जरा तमा सुनियो तमा। ते सारे जादूगर आ गए ते जादूगर पता की कहन लगे फिरौन जे असी जित गए ते दस सानू की दवेगा। फिरौन कहन लगा सारियां वजारतां ही तुहाडियां ने, किसी नू मशीर बना लांगा, किसी नू वजीर बना लांगा। गल्लां मुक गईयां, वजारतां मुक गईयां, मुक मकईया जो अज भी सियासत हुंदा उत्थे सारा कुछ हो गया। खैर मैदान फब गया ते हजरत मूसा कहन लगे जी करो जी जो तुसी करना है। जादूगरां ने इंज अपनियां रस्सियां सुटियां, तवज्जो करियो। वो वेंदियां ही वेंदियां कुरान कह रहा है सप की तरह उन्होंने दौड़ना शुरू कर दिता। वस्तरहबूहुम कुरान कहता है हैबत ही एक बारी तारी हो गई। हजरत मूसा ने की वेख्या
ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਰਸੀਆਂ ਸੱਪ ਬਣ ਕੇ ਪਈਆਂ ਟੁਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਜਾਦੂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੀਤਾ। ਤੇ ਨਬੀ ਮੂਸਾ ਨੇ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਕਾਲਾ ਮਿਲਾਈਆਂ, ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੂਸਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਆਸਾ ਹੈ ਨਾ ਸੁੱਟ ਹੈ ਤੂੰ ਵੀ ਇਹਨੂੰ। ਨਬੀ ਮੂਸਾ ਨੇ ਆਪਣਾ ਆਸਾ ਸੁੱਟਿਆ। ਵਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਸੱਪ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਸੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੁੱਟੀਆਂ ਤੇ ਸੱਪ ਬਣੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਸਾ ਵੱਡਾ ਸੱਪ ਬਣ ਗਿਆ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਫਾਇਆ ਕਰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਜਾਦੂਗਰਾਂ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਓਏ ਇਹ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਤੇ ਜਾਦੂ ਨਹੀਂ। ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਫਉਲਕਿਯ ਸਹਰਤੁ ਸਾਜਿਦੀਨ, ਸਾਰੇ ਸਜਦੇ 'ਚ ਡਿੱਗ ਪਏ। ਹੁਣ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਿਓ, ਸਜਦੇ 'ਚ ਡਿੱਗਾ। ਕਾਲੂ ਆਮੰਨਾ ਬਿਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ, ਰੱਬੇ ਮੂਸਾ व हारून ਅਸੀਂ रब्बुल आलमीन ते ईमान लैके। हुण गल सुननी जे, रब्बुल आलमीन ते ईमान लै आए, मूसा ते हारून दा जिहड़ा रब है। फिरौन आंदा अच्छा तुसी मेरे इजाजत तो बगैर ईमान ले आए हो। पहले वजारतां देंदा फिरदा सी, हुण पता की आंदा, आंदा मैं सूली टंग देंगा। एक हुंदा फांसी चाड़ना, फांसी दे ना बस रस्सा लटकाया ते बंदा सुटता। सूली एवे खंबे ना बंदे नूं लटका देंदे ने, इंज ओहदे हथ बन देंदे ने, परिंदे नोचते ने, थल्लियों नेज़े मारते ने। कई कई दिन बंदे की लाश इंज सूली ते लटकी रहिंदी है। फांसी तो कुछ भी सूली के मुकाबले ते। आने कहा मैं सूली लटका देंगा, एक बाजू कट देंगा, दूसरी लत्त कट देंगा। हाय हाय, ते इन्हां नूं अग्गों की तमा लग गई सी। इन्हां जादूगरां नूं जिहड़ी तमा लगी है, ऐ फैसलाबादी ओ तमा ला लो। शरीका तुहाडा मुकाबला नहीं करेगा, माफिया तुहाडा मुकाबला नहीं करेगा, बड़े तो बड़ा जालिम तुहाडा मुकाबला नहीं करेगा। उन्होंने आख्या मैं, फिर उन्हें आख्या मैं लटका देंगा, सूली वड कुतर के रख देंगा। उन्होंने की पता, फिर उन्होंने की पता सी कि हुण इन्हां दे अंदर एक तमा उतर गई है। ये तेरियां वजारतां नूं की समझदे ने, ये तेरियां धमकियां नूं की समझ, आ दो ही चीज़ां ने ना, लालच ते खौफ। इस फिरौन नूं की पता बेवकूफ नूं कि हुण तेरियां लालचां धमकियां कोई काम नहीं करनियां। क्यों? कालो ला ज़ईरा इन्ना इला रब्बिना मुनक़लिबून, इन्ना नतमउ अन यग़फ़िर लना रब्बुना ख़तायाना अन कुन्ना अव्वलल मुअमिनीन। कालू ला ज़ईरा वईरा, उन्हें क्या कोई परवाह नहीं, जा फिरौन तेरे को जो होंदा ही कर ले, कोई हर्ज नहीं, कोई परवाह नहीं, कोई डर नहीं। इन्ना इला रब्बिना मुनक़लिबून, सूली लटका देगा असी ते जान ही रब वाल डे आ। इन्ना ना तुम पुत्रा तमा ला लो, इन्ना ना तुमउ अन यग़फ़िर लना रब्बुना ख़तायाना। साडे दिल च हुण एक ही तमा है, साडा रब साडे गुनाह माफ कर दे, साडा रब साडियां गलतियां माफ कर दे, साडा रब साडी जिंदगी दे पाप माफ कर दे, साडा रब साडियां सारियां गलतियां माफ कर दे। अन कुन्ना अव्वलल मुअमिनीन, असी इस तमा च ईमान लियांदा है कि अल्लाह पाक साडे गुनाहां नूं माफ करके ते सानू जन्नतुल फिरदौस दा मेहमान बना देवे। लोगों मैं दसना चाहना तमा बनाओ। मैं वेख रहा कई नौजवान मेरे अगे बैठे ने, और पुत्र जाओ जाके अर्रहीकुल मखतूम पढ़ो, सीरत और रसूल पढ़ो, जाओ कोई जाके सीरत की किताब पढ़ो। जेडे बदर दे शहीद ने ना 14, इन्हां च पहले दो नाम पता किहड़े ने? उमैर बिन अबी वकास, साद बिन खैसमा। और पुत्र आ तमा पैदा कर, की यूरोप दी तमा तैनू, या मैं तमा यूरोप दी, तैनू तमा मोबाइल दी, तैनू तमा फेसबुक दी, तैनू तमा आवारगी दी, हराम नजायज तलकात दी। उमैर बिन अबी वकास 16-15 साल की उम्र है, तमा पता की है? नबी पाक बदर दियां सफा ठीक पे करते हैं। शेख साहब हजरत उमैर छुप के इधर या तवारा छुप के सैड सैड से किते नबी पाक की नजर ना पै जाए। किसी ने आख्या, बल्कि किसी ने क्या बड़े भरा ने हजरत साद नहीं आख्या उमैर लुकदा क्यों है, नबी पाक के सामने क्यों नहीं आता? कहन लगा मैनू डर लगता है
मेरी उम्र 15-16 साल है, जे नबी दे सामने आ गया तो मैनू नबी ने मैदान जिहाद अंदर नहीं जान देना। वो तो नबी रहमतुल लिल आलमीन है, ते मेरी एक ही तम है मैं मैदान अंदर उतरा, इस्लाम दा दिफा करा, ते मेरा खून इस्लाम दे ते मुसलमाना दे काम आ जाए, ते एक ही तम है अल्लाह मैनू शहादत अता कर दे। इंज ही होया फैसलाबादियों, गल मुक चली जे, इंज ही होया। नबी पाक दी नजर पै गई, आपने परा कर दिता। हजरत उमर फबका, रोई जा रहे ने, रोई जा रहे ने। अल्लाह के नबी ने सैर ते कर दिता, पूछया क्यों मैं रोना है? उन्हें आख्या अल्लाह के नबी मेरी एक ही तमा सी, अज मैं अपने नबी दा दिफा करके मैदान चुकना इस्लाम दी खातर। दी पुत्र तू केड़े पास, तू दे फजर जमात ना पढ़े, तू दे मदरसे चज नाल ना जाए, और पुत्र उधर रात ਨੂੰ ਉੱਠ के वितर ध्यान ना पढ़े। एक ही तमा सी मैं इस्लाम दी खातर मिट जांदा, तुसी अल्लाह दे नबी मैनू पिछे कर दिता। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जा फिर तुर जा मैदान अंदर, दुश्मनों को जहन्नम वासल कर दे रहा है। ते बिल आखिर हजरत उमर मैदान ओहद दे अंदर शहादत पा के ते जन्नतुल फिरदौस दे मालिक बन गए। अच्छा दूसरा नाम तो मिलेगा साद बिन खैसमा दा। और लोगों अल्लाह दा वास्ता जे मदरसियां दे नाल जुड़ जाओ, बच्चियां नू आलम बनाओ, बच्चियां नू हाफिज बनाओ। मारका बड़ा गर्म जे, चलो जे मैदान च नहीं जे छड़ सकते ते अपने बच्चियां दी दीनी माली सपोर्ट करो। हजरत साद ते उन्हां दे वालिद दा नाम सी खैसमा। गल याद आई है तो सुन लो। खैसमा कहंदे जी मैं बदर च जाना है, साद आंदे नहीं अब्बू मैं जाना है। वो बहस ना हो गई, प्यो कहता मैं जाना, पुत्र कहता मैं जाना, रौला ही पै गया। अच्छा उन्हें कहा जो नबी अलैहिस्सलाम को टुर जाने, गल सुनियो। नबी अलैहिस्सलाम को गया फस्तहा मां, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया भाई कुरा पा लो। चुनाचे कुरा पाया गया ते गालबन ना हजरत साद दा शायद निकल आया, पुत्र दा निकल आया। ते खैसमा कहने लगे पुत्र तेरी उम्र खेडन मलन दी है, बीवियां घर ने, जा अपनियां बीवियां ना मौज कर, जवानियां मान। मैं पुत्र ना आखिर उम्र आ, असी तो जिंदगी गुजारनी है, पुत्र तू जाके मौज कर। ते पुत्र बाप नू पता की कहंदा, पुत्र कहन लगा अब्बा जी ये अगे मैनू जन्नत नजर आ रही है, जे जन्नत तो इलावा कोई होर सौदा हुंदा ते मैं तुहानू जान देना सी, मैं जन्नत तुहानू तरजीह नहीं दे सकता, अब्बा जी मैं ही जाना। ओए एहो जे जवान इस टाइम चाहिए जे जेड़े बुखारी हिफज करो, मुस्लिम हिफज करो, बुलूगुल मराम हिफज करो। और पुत्र मुनकरीन हदीस के मुकाबले ते खड़े हो जाओ। दुश्मनों के पुत्र तेनू 30 पारे का तर्जमा ना आए, तू इस्लाम नू की दिता है सिवाय जुगतां दे, इस्लाम नू की दिता है सिवाय फेसबुक दे, इस्लाम नू की दिता है सिवाय माँ बाप की बगावत दे, इस्लाम नू तू की दिता है बेटा सिवाय फहाशी ते उरियानी दे। और डांसरो उमैर दी सीरत पढ़ो, अवारा गर्दो हजरत साद दी सीरत पढ़ो। चुनाचे हजरत साद रजी अल्लाह तआला अन्हो मैदाने कारजार अंदर चले गए ने, ते अल्लाह पाक ने शहादत दा दर्जा ते रुतबा अता फरमा दिता है। हजरत जीवकार मैं दसना है चाहना, वला तुफसिदू फिल अर्ज़ बाद इस्लाहिहा वदऊहु खौफन व तमा। अगला लफ्ज़ तुसी बोलना है, वदऊहु खौफन व, नहीं बोले वदऊहु खौफन व तमा, इन्न रहमतल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन। जिन्हां दे अंदर ए तमा है ना, अल्लाह फरमांदे ने साडी रहमत भी उन्हां दे बड़ी करीब है। टाइम इजाजत नहीं दे रहा, सिर्फ 1 मिनट दे दियो ते गल खत्म करा। खवातीन भी आईयां ने, मायशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक दिन नबी अलैहिस्सलाम नूं कहन लगियां आमिना दे दुर्रे यतीम जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी साडा भी दिल करदा है असीं भी जिहाद करिए। खवातीन कहंदियां ने साडा भी दिल करता है इस्लाम के दिफा लई असीं भी तुहाडे नाल निकलीए। अज इहो जिहियां मावां दी जरूरत है। फेसबुक वालियां मावां नहीं चाहिदियां, व्हाट्सएप वालियां मावां नहीं चाहिदियां, यूट्यूब पर मावां नहीं चाहिदियां। हुण ते गैरत वालियां मावां चाहिदियां ने, ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਲੋਰੀਆਂ ਦੇਣ ਤੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਸਬਕ ਪੜਾਉਣ। ਪੁੱਤਰੋ ਹੁਣ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਜਵਾਨੀ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਯਕੀਨ ਕਰਿਓ
सहाबा दे दौर अंदर भी जवाना की बड़ी लोड़ सी, पर पुत्र इस वक्त जो तुहाडी जवानी दी इस्लाम नूं लोड़ है ना बेटा, मर जाना ही, फैसलाबाद छड़ जाना ही। रब दा वास्ता दे के कहना कैलकुलेशन करया कर, तू इस्लाम दे किन्ना काम आ रहे हैं, तू मस्जिद दे किन्ना काम आ रहे हैं, तू मदरसे दे किन्ना काम आ रहे हैं, तू कुरान दे किन्ना काम आ रहे हैं, तू हदीस दे किन्ना काम आ। जानवरों वाली जिंदगी ना गुजारते, लालच ते तमा कट दे दुनिया दी, ओ तेरा नसीब नक रगड़ के भी अल्लाह तेरे तक पहुंचाएगा। खैर अम्मा ऐसा कह लगी असी जिहाद करना है, आपने मैं नहीं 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 तुसी जिहाद नहीं करना। जुमला पसंद आया तो जरा गज वज के सुभान अल्लाह कह लिया जे। फरमाया अल्लाह पाक ने औरतां दा जिहाद हज बना दिता। तुहाडा ही बड़ा जिहाद है, तुसी हज कर लिया करो। अम्मा शाह फरमांदियां ने बुखारी पिया पढ़ना, जिदों दी नबी पाक को हदीस सुनी है फिर एक ही तमा पैदा हो गई है। मां ऐशा जिन्नी देर जिंदा रही ने हर साल ही हज कर दियां रही। हज करो, बोलन वाले बोलना है, भौंकण वाले भौंकना है, गल्लां करन वाले गल्लां करनियां ने। हर महीने उमरा करो, हर हफ्ते उमरा करो, हर साल हज करो। गोला मारो बैंक बैलेंस नूं, अद्धे पैसे मदरसे दवो ते अद्धे पैसे हज ते लावो ते अगले साल फिर कमावो। जिंदगी जड़ी है तमा ही रखो, मेरे ते मेरा रब राजी हो जाए। फरमाया ताता जाफा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजि'i यदूना रब्बहुम खौफन व तमा व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। गुलस्तां में जाकर हर गुल को देखा, न तेरी सी रंगत न तेरी सी बू है। गुलस्तां में जाकर हर गुल को देखा, न तेरी सी रंगत न तेरी सी बू है। निकल जाए मेरी जान उनके कदमों के नीचे, यही दिल की लालच यही आरज़ू है। बस ये कि तमा पैदा करो, अल्लाह मैं नेकां दे नाल क़यामत वाले दिन उठाया जावां। अल्लाह मैं नेकां दे नाल उठाया जावां ते जदों तेरी बारगाह च पेशी होवे ते अल्लाह तू मेरे सारे गुनाह अपनी रहमत दे नाल मुआफ़ फरमा देवे। ਜਿਹੜੀਆਂ मैं तमहीदी तौर ते 5 बातां कीतियां ने, ਜਿਹੜੇ साथी लेट आए हो वो भी लिंक तो सुन लियो, लिख लियो और अपने अंदर ए तमा पैदा करो मैं मरन तो पहले पहले गुनाह बख्शवाला, नेकां दी लिस्ट अंदर आ जा, कुछ कुरान हिफज कर ला, कुछ घर च हदीस दियां किताबां रख ला। अल्लाह दे हुजूर दुआ है अगर कोई अच्छी बात होई है तो अल्लाह दी रहमत होई है, अगर कोई कमी रह गई है अल्लाह मैनू भी मुआफ़ करे, तुहानू भी मुआफ़ करे। जो कुछ लिखिया है विच नसीब साडे, ओही तू लैना ओही मैं लैना। मेरियां तेरियां आकड़ां किस कारे, तू भी ढह पैना ते मैं भी ढह पैना। सद्दा आया ते बुकला मार टुरना, ना कुछ तू लेना ना कुछ मैं लेना। जो गुजरेगी सो जान अपनी ते ओही तू सहना ओही मैं सहना। मेरा तेरा मुसाफरा की झगड़ा, उच्ची बोली ना तू रहना। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अहबाब जी वकार, तमहीद दे अंदर जेड़ी मैं उस आलम दी बात बयान की है ना, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ 'ਚ ਠੰਡ ਪੈ ਜਾਏ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਫਿਰ ਰਿਪੀਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਸਰਦੀਆਂ ਦਾ ਮੌਸਮ ਆ ਗਿਆ, ਇੰਨੀਆਂ ਲੰਮੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਨੇ, 7:30-8 ਵਜੇ ਅਸੀਂ ਫੜ ਕੇ ਫਾਰਗ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਤੇ, ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ਾਇਦ 5:40 ਤੇ ਕਿਤੇ ਬਾਂਗਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। कोशिश करो कि 2 नफल पढ़िया करो, जिस सुभान रब्बी अल-आला 100 वारी पढ़ो, रोवो। यह भी तुसी पढ़ सकते हो सजदे की हालत अंदर, इन्ना नतमऊ अन यगफिर लना रब्बुना खतायाना, ये भी पढ़ सकते हो। जिन्हें मैं तुहानू अज़कार दसे ने याद करके पढ़ो। अपनी नमाज बड़ी ठहराव वाली करो, अल्लाह ताड़ी जिंदगी अंदर घर-बार अंदर कारोबार अंदर ठहराव पैदा फरमा दे। मैं तुहानू दसिया कि मैं 4 बड़े बड़े ममालक अंदर अल्हम्दुलिल्लाह खुतबाते जुमा दरूस सहीहुल बुखारी चीज़ां पढ़ा के आया। मैं जिथे गया जामिया दे हौर नगार शागिर्द तालिब इल्म, कोई इमामत कर रहा है कोई दरस दे रहा है, बहुत ज़्यादा मेरा दिल खुश होया। इंशाअल्लाह ये बहुत बड़ा सदका जारी है। सारे अदारे दे नाल ज़्यादा तो ज़्यादा तावन करो। अल्लाह पाक सानू अपने दीनी अदारियां ते खर्च करने की तौफीक अता फरमा। इंशाअल्लाह ज़िंदगी सेहत रही। अगला जुमा मेरा ते रहीम यार खां है, उस तो अगला जुमा 16 जनवरी का नलका कोहाला स्टाफ है सरगोदे रोड पर, उत्थे एक बड़ी मरूफ मस्जिद है जमाले मुस्तफ़ा, वो इलाके की बहुत बड़ी मस्जिद है। उत्थे इंशाअल्लाह बड़े इसलाही मौजू ते खुतबा जुमा होएगा।
ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਘਬਰਾਇਆ ਕਰੋ, ਧੁੰਦ ਤੋਂ ਠੰਡ ਤੋਂ ਅਗਰ ਸੀਨੇ 'ਚ ਠੰਡ ਪੈ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਲਾਈਨ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਿਲ ਜਾਣ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। 16 ਦਾ इंशाअल्लाह ਉੱਥੇ ਜੁਮਾ ਹੋਏਗਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ हुजूर दुआ है अल्लाह सब दियां मेहनतां कबूल फरमाए।